कजन गिर गया था वो इतना सा जी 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 30 साल का, फिर वो पानी के अंदर गिर गया है। फिर मेरी चाची हर मदर वो भी गया है, वो भी फंस गई। फिर मेरा फादर माय फादर ऐसे करके अंदर गया। मेरी बेटी, मेरी 2 बहू हैं, मेरी बेटी है, मेरी एक पोती है, एक नवासी है और बेटी मेरी, 2 मेरी मेयर हैं जो हमारे साथ गई हुई थी और 5 छोटे बच्चे थे तकरीबन। इस्लामाबाद में बेटी समेत बह जाने वाले रिटायर्ड कर्नल की लाश डीएचए और बहरिया टाउन को जोड़ने वाले पुल के नीचे से मिल चुकी है। कार में से बेटी कहाँ गायब हो गई, कार के टुकड़े टुकड़े किस तरह से हुए हैं। दूसरी तरफ जी दयामर सैलाब डॉक्टर मशाल के 3 साल के बेटे की लाश 3 दिन बाद मिल चुकी है। डॉक्टर अफान की फैमिली, डॉक्टर अफान कैसर, सब उनको जानते हैं, सब उनसे बहुत मोहब्बत करते हैं। उनकी फैमिली से बढ़कर ये फैमिली इन पर एक के बाद एक गम के, तकलीफ़ के, अजियत के पहाड़ टूट रहे हैं। आज जी 2 लोगों का नमाज जनाजा, उसके बाद बच्चा जो कि 3 दिन बाद मिला है उसका जल्द नमाज जनाजा अदा किया जाएगा। किस तरह से जी इस वक्त चीज़ों को हैंडल कर रहे हैं, क्या मामलात हैं, आज की वीडियो में इस पर बात करते हैं। रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को आखिर तक मुलाहिजा करिएगा। इस्लामाबाद की निजी हाउसिंग सोसाइटी DHA में 2 रोज़ कबल बेटी समेत सैलाबी रैली में बह जाने वाले रिटायर्ड कर्नल की लाश 2-2.5 दिन के बाद बरामद कर ली गई है, जबकि उनकी बेटी की तलाश बदस्तूर जारी है। DHA फेज़ 5 के रिहायशी कर्नल रिटायर्ड इसहाक काजी अपनी गाड़ी और बेटी समेत 22 जुलाई को बरसाती पानी में बह गए। बारिश हो रही थी, घर से बाहर निकले और अक्सर उनके ड्राइवर जो है छोड़ने जाते थे, लेकिन उस दिन उन्होंने कहा कि मैं अपनी बेटी को छोड़ के आता हूँ। जैसे ही निकलते हैं एक जगह पानी जमा होता है, वहाँ पे इनकी गाड़ी बंद होती है। लोगों ने उनको ऊपर से कहा, जो है शाहिदीन है उनकी जानिब से कहा गया कि आप बाहर निकलें, आप बाहर निकलें, पानी बहुत कम था। उन्होंने सुना नहीं, उनको शायद लगा कि मामला हैंडल हो जाएंगे, लेकिन पीछे से बरसाती नाला एक बड़ी जो है स्पीड में आया, एकदम से किसी को पता नहीं था कि सब कुछ होगा और फिर वो हाथ निकाल कर मदद के लिए पुकारते रहे। रेस्क्यू ऑपरेशन सुबह से लेकर रात तक, आधी रात तक जारी रहा, लेकिन उनको कामयाबी हासिल नहीं हो रही थी। इस हादसे की वीडियो सोशल मीडिया पे शेयर हुई, जिसके बाद इन दोनों बाप बेटी को ढूंढने के लिए एक ग्रैंड रेस्क्यू ऑपरेशन का आगाज़ किया गया। इमदादी कामों में हिस्सा लेने वाली टीम के एहलकार सुबकत अल्लाह ने बताया कि कर्नल रिटायर्ड इसहाक काजी की लाश DHA फेज़ 4 और निजी हाउसिंग सोसाइटी बहरिया टाउन के फेज़ 7 और 8 के दरमियान राब्ता पुल के नीचे से मिली है। उन्होंने बताया कि अभी तक तो ना तो गाड़ी मिली मुकम्मल और ना ही कर्नल रिटायर्ड इसहाक काजी की बेटी का कुछ पता चला है। गाड़ी के कभी जो है बोनट का कुछ हिस्सा मिला, फिर साइड मिरर का कुछ हिस्सा मिला, इस तरह से चीज़ें मिल रही थी। इनका मज़ीद कहना था कि लड़की की तलाश के लिए रेस्क्यू टीमें अभी भी दरियाए समा में काम कर रही है। रेस्क्यू ऑपरेशन का दायरा कार इस वक्त हमने चक्री तक बढ़ा दिया है। गुज़िश्ता रोज़ बाप बेटी की तलाश की कार्रवाई के दौरान रेस्क्यू एहलकारों को बह जाने वाली गाड़ी का बोनट, साइड मिरर, गाड़ी का एक दरवाज़ा मिला था। अब देखें गाड़ी की क्या हालत हो गई। थोड़ी सी सेफ्टी, अगर मैं फिर ये बात बोलूँगी, अगर हम खुद से प्यार करेंगे, ख़ुद की परवाह करेंगे, कोई और हमारी परवाह क्यों करेगा, ये हमें सोचने की ज़रूरत है। गाड़ी में सवार खातून डॉक्टर उनके एक दोस्त ने बताया है कि साबिक फ़ौजी ऑफिसर अपनी बेटी को मरकज़ी शाहरा तक छोड़ने के लिए घर से निकले थे। उन्होंने घर में मौजूद अपनी बहन को कॉल की और कहा कि हम डूब रहे हैं। ये इतनी खौफनाक कॉल थी कि घर वाले जो हैं उल्टे पाँव बाहर भागे। वो कहते हैं हमें समझ ही नहीं आई कि ये क्या हुआ, क्या मामला है। और फिर इनकी रिटायर्ड कर्नल साहब की 2 ही बेटियां थीं, एक बेटी उनके साथ थी और एक घर पे थी। अब DHA के फेज़ 5 की वीडियो में देखा गया कि सैलाबी पानी ने सुरमई रंग की एक सेडान कार को घेर लिया और अब ये तेज़ी से बहती हुई तेज़ पानी की जानिब जा रही थी। गाड़ी के एक शीशे से कर्नल साहब का हाथ मदद के लिए वो इशारा कर रहे थे। बेबसी की तस्वीर, आसपास जो मौजूद लोग थे, एक तो वो कुछ कर भी नहीं सकते थे, दूसरा वो वीडियो वगैरह बना रहे थे और उस वक्त उनके करीब पहुंचना किसी के लिए भी मुमकिन नहीं था, बारिश भी हो रही थी। दोस्त ने बताया कि घर वालों से आखिरी बार रिटायर्ड कर्नल इसहाक डार उनकी बेटी का रब्ता मंगल की सुबह 8:30 बजे के करीब हुआ, जिसके बाद फ़ोन बंद हो गए थे। रिटायर्ड कर्नल उनकी बेटी की तलाश के लिए रेस्क्यू टीमों के अलावा नेवी के गोताखोरों
نے حصہ لیا۔ امدادی کاموں میں مصروف ریسکیو اہلکاروں کا کہنا تھا کہ جس نالے میں ان کی گاڑی گری ہے اس کو 500 میٹر تک جو ہے کانکریٹ سے ڈھکا ہوا ہے۔ انہوں نے کہا کہ جس کے نیچے بھی جا کر دیکھ لیا مگر وہاں پہ گاڑی نہیں ملی اور لڑکی کا سراغ نہیں مل سکا۔ منگل کے روز جی پانی کا بہاؤ اتنا تیز تھا، بہت مشکل سے ریسکیو آپریشن جاری رہا اور آج جو ہے ان کے والد صاحب مل گئے ہیں۔ کوشش کی جا رہی ہے اور کہا جا رہا ہے کہ ان کی بیٹی بھی شاید مل جائے، گاڑی کا باقی حصہ بھی مل جائے۔ اللہ تعالیٰ جی سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ دوسری طرف بابو سر ٹاپ پر ڈاکٹر عفان کیسر کی فیملی، انتہائی خوفناک منظر جو عینی شاہدین ہیں وہ کہتے ہیں کہ تباہ کن منظر، تباہی، قیامت ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھی، خوفناک منظر تھے۔ بابو سر ٹاپ پر سیلاب میں جان کی بازی ہارنے والی خاتون ڈاکٹر مشال فاطمہ کے سیلاب میں لاپتہ ہونے والی 3 سالہ بیٹی ہادی کی لاش بھی مل چکی ہے۔ سوشل میڈیا انفلوئنسر ڈاکٹر عفان کیسر نے اسے اپنے فیملی سے بڑھ کر قرار دیا اور ان کے لیے آواز اٹھاتے رہے ہیں۔ ڈاکٹر مشال فاطمہ کے بیٹے عبدالہادی کی لاش کو کل شام 7 بجے مقامی افراد نے بابو سر کے قریب ڈاسر کے مقام پر دیکھا اور حکام کو اس حوالے سے آگاہ کیا۔ ریسکیو آپریشن جاری تھا۔ کل بڑی مشکل سے اتنے دن کے بعد جو ہے فیملی 2 باڈیز کو لے کر اپنے آبائی شہر پہنچی اور نماز جنازہ ہوا۔ گلگت بلتستان اسکاؤٹس نے اطلاع ملنے پر 3 سال کے عبدالہادی کی لاش کو نالے سے نکال کر چلاس کے ہاسپٹل منتقل کیا۔ آپ کو بتاتی چلوں کہ یہ انتہائی خوفناک قسم کا ایک میں کہوں کہ خواب بھی ایسا نہ ہو جو یہ سب کچھ ہوا۔ لودھرا سے پکنک منانے کے لیے فیملیز کردو سے واپس آتے ہوئے بابو سر ٹاپ کے مقام پر سیلابی رہنے میں بہہ گئی ہے۔ پڑھی لکھی فیملی، لودھرا کے نامی گرامی ڈاکٹر ہاسپٹلس چلا رہے تھے وہاں پر اور سارے ڈاکٹرز تھے۔ سیلابی ریلے میں بہہ کر ڈاکٹر مشال فاطمہ، ان کے دیور فہد الاسلام جاں بحق ہوئے تھے، جبکہ ریلے میں ڈاکٹر مشال فاطمہ کا 3 سال کا بیٹا عبدالہادی بہہ گیا تھا۔ ڈاکٹر عفان کیسر نے اپڈیٹ دیتے ہوئے بتایا کہ ابھی 7 سے ملا میرا بھائی، حوصلے کا پہاڑ ہے، ٹانگوں پر جگہ جگہ زخم کے نشان ہیں۔ اسلام صاحب کا ٹانگ کا آپریشن جاری ہے۔ فہد بھائی اور ڈاکٹر مشال کا نماز جنازہ جو ہے ہو رہا ہے۔ انشاءاللہ ننھے ہادی کا جنازے کا اعلان بعد میں کیا جائے گا۔ والدہ ڈاکٹر مشل اور سعد اسلام کے بھائی فہد اسلام کا نماز جنازہ آپ دیکھیں خصوصی دعاؤں کی اپیل کی ہے۔ اب جو عینی شاہدین کی جانب سے کہانی سنائی گئی ہے وہ یہ کہانی سنائی گئی ہے کہ سب کچھ صرف 3 منٹ میں ہوا، سب کچھ بالکل ٹھیک تھا اور بڑے سالوں کے بعد ان کی فیملی جو ہے اکٹھی ہوئی تھی۔ ان کی 2 بہنیں پاکستان سے باہر ہوتی ہیں، وہ باہر سے آئیں، مل کے انہوں نے پلان بنایا۔ سب کچھ بڑا سموتھ تھا، اچھا ٹائم، خوبصورت لمحات، تصویریں موجود ہیں، کتنے خوش تھے۔ واپسی پر صرف 3 منٹ کے اندر یہ قیامت آئی۔ 3 منٹ کے اندر کلاؤڈ برسٹ، اس کے بعد ایک دم سے سیلابی ریلا۔ ان کی جو کوسٹر تھی گاڑی جس میں 18-19 لوگ تھے، جس میں ان کی 2 ہاؤس ہیلپ بھی موجود تھیں، سب بچ گئے۔ جو لوگ آگے بیٹھے ہوئے تھے ان کو جلدی جلدی نیچے اتارا گیا۔ ان کے والد صاحب جو ہیں وہ بھی ایجڈ ہیں، ان کو بھی وہ بھی اتر گئے، وہ بھی بالکل ٹھیک تھے۔ ابھی ان کا ایک آپریشن جاری ہے۔ یہ سب سے اینڈ میں بیٹھی ہوئی تھی اپنے بیٹے کے ساتھ، تو ان کا بیٹا جو ہے جب ٹائم لگا تو ان کا بیٹا گر گیا۔ انہوں نے اپنے بیٹے کو عبدالہادی کو پکڑنے کے لیے جب ہاتھ بڑھایا تو یہ بھی ریلے کی نظر ہو گئی، اور جو ان کے بھائی فوت ہوئے ہیں وہ ڈائریکٹر تھے ان کے، لودھرا میں ایک بڑا ہاسپٹل ہے ان کا، وہ بھی ان کو بچاتے ہوئے جو ہے وہ جان کی بازی ہار گئے۔ اللہ تعالیٰ جی جو اس دنیا سے چلے گئے ہیں ان کی مغفرت کرے، جنت میں جگہ دے، اور فیملی کو جو تکلیف اور اس وقت اذیت ہے صبر دے۔ میں صرف یہ بات کہوں گی کہ ٹریولنگ کریں، بالکل لوگوں کو پہاڑ بہت سکون دیتے ہیں، جانا چاہیے، لیکن دیکھ کر کہ آپ خود سے محبت نہیں کریں گے، وقت، موسم، سیلابی صورتحال ہے، جب تک آپ خود سے محبت نہیں کریں گے، اپنا خیال نہیں رکھیں گے، کوئی آپ کا خیال کیوں رکھے گا۔